अस्सलाम वालेकुम। इजी उर्दू लेसन। इजी तरीके से उर्दू सीखने के लिए आप तैयार हैं? हम चलते हैं कंप्यूटर की तरफ और मुझे उम्मीद है कि आप पेन और कॉपी लेकर तैयार हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। उर्दू लेसन नंबर 40वां लेसन यानी आखिरी लेसन है हमारा, और इसके बाद ये कोर्स तमाम हो रहा है। इसीलिए अब जो मैं पढ़ूंगा उससे अच्छा आपको पढ़ना है और जिस तरीके से लिखूंगा उससे अच्छी हैंडराइटिंग में आपको लिखना है। तो शुरू करते हैं। आज की हमारी टॉपिक है मदीने मुनव्वरा, यानी हमने पहले अल्लाह और फिर रसूल खुदा, उसके बाद कुरान मजीद, फिर मक्का और मदीने मुनव्वरा, इन सब के बारे में पढ़ा। अगर ऐसी कोई किताब मिलती हो अभी आपको तो आप पूरा तफसील से ये सब पढ़ सकते हैं। तो मदीने मुनव्वरा के बारे में पढ़ते हैं। मदीने मुनव्वरा भी अरब का एक मुबारक शहर है जो तमाम शहरों में सबसे अफजल है, सबसे अफजल शहर है। यहाँ हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़े मुबारक है जो मस्जिद नबवी में है। हाजी हज अदा करने के बाद मदीने मुनव्वरा हाजिरी देने ज़रूर जाते हैं, यानी उनकी ज़ियारत करने के लिए जाते हैं हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्के मुकर्रमा के कुफ़ार व मुशरिकीन को इस्लाम की दावत दी तो उन्होंने आपको बहुत सताया। आप पूरी तारीख पढ़ सकते हैं उर्दू में और देखेंगे किस तरह हमारे नबी को सताया गया, उन पर कूड़ा डाला गया, उन पर तोहमत लगाई गई, उनको लालच देने की कोशिश की गई, उनको मारने की धमकी दी गई, यहाँ तक कि उनको हिजरत करना पड़ा। मुसलमानों को तकलीफ़ें दी, जैसे आप जानते हैं हज़रत बिलाल को किस तरह कोड़े मारे जाते थे। आपकी जान के दुश्मन हो गए, इसलिए हमारे प्यारे नबी ने मक्के से मदीना हिजरत फरमाई। मदीने में बड़ी शान व शौकत से आपका इस्तकबाल हुआ। ऐसा ही होता है कि किसी का मिशन कहीं कामयाब नहीं होता तो अगर वो हिजरत करता है तो हिजरत के अलग फ़वाइद हैं और अल्लाह उसमें बरकत देता है। बच्चों ने दफ बजा बजा कर और नात पढ़ कर आपको खुशामदीद कहा। खुशामदीद यानी वेलकम। आपकी तशरीफ लाने से पहले इस शहर का नाम यसरफ था, पहले इसका नाम यसरफ था, जो बीमारियों और जुल्म और सितम का शहर था। आपकी आमद से ये शहर बीमारियों से पाक हो गया और मदीने मुनव्वरा कहलाया। तो ये था आज का सबक, आपको पढ़ना है और इसकी कॉपी करना है। आपके लिए हम कुछ जुमले यहाँ पर लिखते भी हैं। मदीने मुनव्वरा भी अरब का एक मुबारक शहर है जो तमाम शहरों में सब से अफजल शहर है। तो यहाँ हमारा कोर्स कंप्लीट होता है।
امید ہے کہ آپ نے بہت اچھی طریقے سے یہ کورس کو پڑھا لکھا اور اس کو کمپلیٹ کیا۔ ابھی آپ کا کام یہاں رکتا نہیں ہے بلکہ آپ کا کام یہاں شروع ہوتا ہے۔ ابھی آپ کو چاہیے کہ دوسری کتابیں اردو میں پڑھیں اور اس میں سے بھی کچھ پیراگراف لکھیں، اپنے بچوں کو اردو سکھائیں، اپنے گھر والوں کو چاہے کوئی بھی ہو اردو کے سیکھنے کی ترغیب کریں، اور اللہ بھی آپ سب لوگوں کو توفیق عطا فرمائے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ کورس کرنے کے بعد آپ ہمارا کورس بہت ہی آسان طریقے سے ہم نے کوشش کی ہے کہ لوگ آیتوں کو سمجھیں عربی زبان میں ہی۔ یہ کوئی علماؤں کا کام نہیں ہے بلکہ یہ سبھی مسلمانوں کا کام ہے کہ علم حاصل کریں، اور چاہے کوئی بھی ہو، صرف آپ کو اردو آتا ہو تو آپ یہ کورس کر سکتے ہیں۔ آپ کو تھوڑا سا قرآن پڑھنے کی کوشش کرنا ہے۔ قرآن تو کسی بھی حافظ صاحب یا جو مسجد میں پڑھاتے ہیں ان کے پاس آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہمارا جو ایزی قرآنک عربک گرامر کورس ہے اس کو روز آدھا گھنٹہ دیں گے تو بھی آپ 6 مہینے میں بہت ہی آسانی سے ایک آیت کو لے کر آیت کو ڈائریکٹ عربک میں ہی سمجھ سکیں گے۔ انشاءاللہ آپ کی صلاحیت اور آپ کے شوق کے اوپر مبنی ہے۔ اس کے بعد آپ کوشش کریں کہ وہ کورس بھی ضرور کریں اور اس کو ضرور شیئر کریں۔ ہم آپ سے ودا لیتے ہیں اور ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اگر ہمارا کام آپ کو پسند آ رہا ہو اور آپ کچھ اس میں تعاون کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا جو نمبر ہے اور اکاؤنٹ نمبر ہے وہ بھی آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، آپ کر سکتے ہیں۔ لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ اس کورس کو شیئر کرنا ہے تاکہ اور لوگوں تک بھی اس کا جو فائدہ ہے وہ پہنچے اور لوگوں کو بھی پتہ چلے کہ ایسا بھی ایک کورس ہے جو آسانی سے کیا جا سکتا ہے۔ شکریہ۔ ہاں تو حضرات، آج کا سبق امید ہے کہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا اور آپ کاپی رائٹنگ کریں گے، اس کی بھی امید مجھے ہے، اور جتنا آپ لکھیں گے اتنا آپ سیکھیں گے۔ تو اگر کوئی پرابلم ہے، اگر کوئی چیز پوچھنا ہے یا یہ کتاب آپ کو چاہیے تو آپ ہمیں کمنٹ کر سکتے ہیں، اور ان ویڈیوز کو آپ دوسروں تک بھی شیئر کریے تاکہ دوسرے بھی لوگ اس کو سے استفادہ حاصل کریں، اور خصوصاً مسلمان ہی نہیں بلکہ ہمارے جو ملک نواسی ہیں SC ST OBC ان کو بھی جو اس میں دلچسپی رکھتے ہیں ان کو بھی آپ شیئر ضرور کریے۔